بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. मुअज़्ज़ज़ वालिदैन, अज़ीज़ तलबा और तालिबात और दीगर सामिईन वाजिबुल इहतराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन मुहतरम, सूरतुल अनआम पिछले लेक्चर के अंदर हमने उसका रुकू नंबर 11 मुकम्मल किया है। अब हम सूरतुल अनआम का रुकू नंबर 12 इस लेक्चर में पढ़ रहे हैं। तो आइए आप भी मेरे साथ शामिल हो जाइए पढ़ने में। सूरतुल अनआम का रुकू नंबर 12 शुरू हो रहा है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह इन्नल्लाह फालिकुल हब्बी फालिकुल हब्बी वन्नवा फालिकुल हब्बी। वाव को नून के साथ मिलाकर गुन्ना करेंगे। वन्नवा युखरिजुल हय्या युखरिजुल हय्या मिनल मय्यिति मिनल मय्यिति युखरिजुल हय्या मिनल मय्यिति व मुखरिजुल मय्यिति व मुखरिजुल मय्यिति मिनल हय्य मिनल हय्य
ज़ालिकुमुल्लाहु फ़अन्ना तुफ़कून। फ़अन्ना तुफ़कून। फालिकुल इस्बाह। यहाँ पे रुक भी सकते हैं, मिला के भी पढ़ सकते हैं, यानी वक्फ ना करेंगे तो बनेगा फालिकुल इस्बाही वजअलल लैला वजअलल लैला सकनौ वश्शम्स सकनौ वश्शम्स वल कमर हुस्बाना। ज़ालिका तक़दीरुल तक़दीरुल अजीजिल अलीम। वहुवल्लज़ी जअल जअल लकुमुन नुजूमा कुमुन नुजूमा वहुवल्लज़ी जअल लकुमुन नुजूमा लितहतदू बिहा फी ज़ुलुमातिल बर्रि फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर कद फस्सलनल कद फस्सलनल आयाति कद फस्सलनल आयाति लिकौमी यअलमून लिकौमी यअलमून।
وهو الذي أنشأكم وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة من نفس واحدة فمستقر ومستودع فمستقر ومستودع यहाँ पे देखें गुन्ना किन किन लफ्जों में हो रहा है। वहुव الذي أنشأكم من نفس واحدة من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي وهو الذي أنزل من السماء ماء من السماء ماء فأخرجنا به فأخرجنا به نباتا نباتا كل شيء فأخرجنا
कुल्लि शैइन फ़अख़रजना मिन्हु मिन्हु ख़ादिरन नुख़रिजु ख़ादिरन नुख़रिजु मिन्हु हब्बन मुतराकिबा व मिनन नख़्लि व मिनन नख़्लि मिन तलइहा मिन तलइहा किनवानुन दानियतुन किनवानुन दानियतुन वजन्नातिम मिन अअनाबिन वज़्ज़ैतून वर्रुम्मान मुश्तबिहन व गैर मुतशाबिह मुश्तबिहन व गैर मुतशाबिह। यहां तक दोबारा सुनिए। यहां से कहां पे गुन्ने कर रहा हूं मैं। ومن النخل من طلعها قنوان دانية قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إلى ثمره إذا
أثمر وينعه وينعه إن في ذلكم إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وخرقوا له بنين وبنات بغير علم وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. سبحانه وتعالى عما يصفون. सामिईन मोहतरम, सूरतुल अनआम के 12 रुकू मुकम्मल हो गए हैं। अब हम सूरतुल अनआम का रुकू नंबर 13 अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस लेक्चर को गौर से सुनेंगे, अच्छे तरीके से याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान करीम को सीखने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون